बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हम न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। वजीराबाद के नवाही इलाका बस्ती कुदरताबाद में एलपीजी गैस एजेंसी पर अचानक आग भड़क उठी। अहले इलाका और फायर ब्रिगेड का अमला आग बुझाने में मसरूफ। खुशकिस्मती से कोई जानी नुकसान न हुआ। वजीराबाद से जमशेद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक नवाही इलाका बस्ती कुदरताबाद भरोकी रोड पर वाक़या सैफ सयाल गैस एजेंसी का मालिक, जिसने गोदाम के बेसमेंट में एलपीजी गैस सिलेंडर रखे हुए और साथ आटा चक्की भी बना रखी है। सैफ सयाल प्रेशर पंप के जरिए एलपीजी गैस की रिफिलिंग छोटे सिलेंडरों में करता है। सैफ सयाल अपनी दुकान पर सिलेंडर की लीकेज माचिस की तीली जलाकर चेक कर रहा था कि अचानक सिलेंडर धमाके से फट गया और इसने बमुश्किल भागकर अपनी जान बचाई। आनन फानन आग ने पूरे गोदाम में अपनी जगह बना ली और पूरे गोदाम को अपनी लपेट में ले लिया। आसमान की तरफ शोले बुलंद होने लगे। इतला पर फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौका पर पहुंच गईं और आग पर काबू पाने में मसरूफ हैं। आगे बढ़ेंगे बलूचिस्तान के शहर सिब्बी से। आपको बताते चले वज़ीर आला बलूचिस्तान के मिशन को आगे बढ़ाते हुए सेक्रेटरी महकमा लोकल गवर्नमेंट बलूचिस्तान दोस्तैन खान जमालदीनी ने बेरोजगारों के लिए रोजगार के मौके फराहम किए। एडमिनिस्ट्रेटर ऑफिसर सिब्बी मुहिबुल्लाह बलोच की सरबराही में सिब्बी में सब इंजीनियर और जूनियर क्लर्क की खाली असामियों पर होने वाले इंटरव्यू साफ शफाफ तरीके से लेने का अमल जारी है। तफसीलात देखते हैं सिब्बी से खुरम शहजाद की इस रिपोर्ट में। सिब्बी में महकमा लोकल गवर्नमेंट की जानिब से बेरोजगारों के लिए रोजगार फराम किया जा रहा है। सेक्रेटरी महकमा लोकल गवर्नमेंट दोस्तैन खान जमालदीनी की खसूसी अहकामात की रोशनी में एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर सिब्बी मुहिबुल्लाह बलोच की सरबराही में बस अड्डा सिब्बी में सब इंजीनियर और जूनियर क्लर्क के इंटरव्यू लिए गए। इस मौका पर मोहम्मद अली सातिकजई, डिविजनल डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट नसीराबाद व दीगर कमेटी मेंबरान मौजूद थे। एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर मुहिबुल्लाह बलोच का कहना था कि महकमा लोकल गवर्नमेंट सिब्बी जोन में सब इंजीनियर के 3 और जूनियर क्लर्क की 6 असामियों के लिए 1000 से जायद अफराद के टेस्ट इंटरव्यू लिए जा रहे हैं। जी शुक्रिया। इस वक्त बलूचिस्तान लोकल गवर्नमेंट बोर्ड जो कि लोकल गवर्नमेंट एंड रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट का एक स्पेशल इंस्टीट्यूशन है, इस इदारे में हमारे पास कुछ वैकेंसीज मौजूद थी जो कि पिछले 1 साल से उस पर काम नहीं हो रहा था। अखबार में एडवर्टाइजमेंट एक बार आई और फिर उसको हम कंप्लीट नहीं कर सके ड्यू टू सम एडमिनिस्ट्रेटिव इश्यूज़। लेकिन फाइनली हमने अखबार में एडवर्टाइजमेंट दोबारा दी थी और उसकी आखिरी डेट 15 दिसंबर थी। और फिर ये डिसाइड ये किया गया कि तमाम जो इन लोगों के कैंडिडेट्स हैं और जो रिकॉर्ड है उसको तरतीब में ला के हम इसको जल्द से जल्द इसका इंटरव्यू कंडक्ट करें। लेकिन उसमें करते हुए हमें कुछ वक्त दरकार था जो कि हमने प्रॉपर यूटिलाइज़ किया। इस वक्त सिब्बी शहर में ये सिब्बी जोन के इंटरव्यूज़ हो रहे हैं बेसिकली, और हमारे पास टोटल पोस्टें पूरे बलूचिस्तान की तो 107 जूनियर क्लर्क्स की हैं और 55 सब इंजीनियर्स की हैं। तो सिब्बी जोन में हमारे पास 3 एक में थी और 6 दूसरे में थी। इस वक्त यहाँ पे सिब्बी न्यू बस अड्डा में कुल 1300 कैंडिडेट्स मौजूद हैं और इनके जूनियर क्लर्क और कंप्यूटर ऑपरेटर सब इंजीनियर्स के टेस्ट मुनक्किद किए जा रहे हैं। और हमने कोशिश यही किया कि अरेंजमेंट जो है उसको हम बेहतर से बेहतर बनाएं। चूँकि आपको मालूम है कि सिब्बी में सिब्बी इज्तिमा की आज दुआ थी, तो सीनियर मैनेजमेंट के कहने पे हमने इस टेस्ट को 9 बजे के बजाय 12 बजे शुरू किया। तो हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह ताला ये अफ़ाम व तफ़हीम से टेस्ट मुकम्मल हो जाएगा। लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में LCS कैडर के अंदर जो है वो ये पोस्टें जो थी कुछ वेकेंट थी, कुछ की क्रिएशन थी। तो हमारे सेक्रेटरी लोकल गवर्नमेंट दोस्तैन जमालदीनी साहब ने और ज़फ़र इकबाल हमारे सेक्रेटरी बोर्ड ने मुफादात आमा में और लोगों को रोज़गार देने के लिए जो है ओवरऑल पूरे बलूचिस्तान में जो है इन पोस्टों को अनाउंस किया। जूनियर क्लर्क की पूरे बलूचिस्तान में 107 पोस्टें जो है वो अनाउंस हुई हैं और सब इंजीनियर की 55 टोटल पोस्टें अनाउंस हुई हैं। तो इन पोस्टों में जो सिब्बी जोन बनता है, इस सिब्बी जोन में हमारी जो जूनियर क्लर्क की पोस्टें हैं वो 6 पोस्टें यहाँ पे जूनियर क्लर्क की और 3 पोस्टें जो है वो सब इंजीनियर की, उनके लिए हम लोगों ने टेस्ट कंडक्ट करा रहे हैं। तो माशाल्लाह से एक अच्छे तरीके से टेस्ट भी हो रहा है, लोग भी कोऑपरेट कर रहे हैं, कैंडिडेट्स भी कोऑपरेट कर रहे हैं। तो अल्लाह का शुक्र है कि एक टेस्ट हमारा तकरीबन कंप्लीट हो गया है जो सब इंजीनियर्स का लिया जा रहा था। अभी इंशाल्लाह हम लोग जो है जूनियर क्लर्क के टेस्ट की तरफ जा रहे हैं। मजीद एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर सिब्बी मुहिबुल्लाह बलोच ने कहा कि यकीनन ये एक अच्छा इकदाम है।
بے روزگاروں کو روزگار کے مواقع فراہم کرنا حکومت وقت کی ذمہ داری ہے۔ دوران ٹیسٹ سیکورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے تھے تاکہ کوئی بد نظمی پیدا نہ ہو۔ ٹیسٹ میں فیمیل نے بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ کیمرامین محمد ایان بلوچ کے ساتھ رپورٹر خرم شہزاد آن نیوز سے بھی بلوچستان۔ منہاج القرآن انٹرنیشنل ناروے کے زیر اہتمام 19 فروری 2023 بروز اتوار کو ایک عظیم الشان ہال کے اندر قائد ڈے پروگرام کا اہتمام کیا، جس میں تلاوت قاری انصر علی قادری نے کی اور نعت علامہ اسرار احمد نے کی، اور منقبت اوسلو کے مشہور معروف ثنا خواں عبد المنان نے بارگاہ میں ہدیہ رسالت مآب نعت اور حضور سیدی شیخ الاسلام کی خوبصورت منقبت پیش کی، اور اس کے ساتھ علامہ محمد اقبال فانی نے حلقہ درود کی سرگرمی اور منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن ناروے نے جو ترکیہ زلزلہ میں امدادی سرگرمیاں جاری رکھی ہوئی ہیں اس کی رپورٹ پیش کی۔ اس پروگرام کے مہمان خصوصی چیئرمین سپریم کونسل ڈاکٹر حسن محی الدین قادری صاحب تھے، اور انہوں نے بہت ہی شاندار خطاب کیا، اور محفل کے آخر میں محفل سما منعقد کی گئی، جس کے مشہور قوال کیسر محمود اور ان کے ہمنوا نے قوالی پیش کی، جس سے لوگوں نے خوب سراہا۔ اور اس پروگرام ماور اس کے بعد ڈاکٹر حسن محی الدین قادری کی دعا کے ساتھ پروگرام کا اختتام ہوا۔ اس پروگرام میں کثیر تعداد میں مرد و خواتین نے شرکت کی۔ اس پروگرام کی میزبانی پروفیسر نصیر احمد نوری نے کی، اور اس پروگرام میں ڈاکٹر طاہر القادری کی 72ویں سالگرہ کے حوالے سے اور تحدیث نعمت کے طور پر دعائیہ کلمات اور منقبت کے ساتھ شرکا نے کیک کاٹا، اور پروگرام میں قائد ڈے کی خوشی میں شرکا پروگرام کے لیے انتظام کی جانب سے بہترین ضیافت کا اہتمام کیا گیا۔ منور کر کے مزین کر کے پھر آقا صاحب والسلام کے اسی محل نبوت کی دیواروں کو چمکا تو رہے۔ جہاں روحانیت کمزور ہوگی وہ روحانیت کی دوا کھلا رہے ہوں گے، جہاں عرفان کمزور ہوگا وہاں معرفت کے سمندر بہا رہے ہوں گے، جہاں لوگوں میں تنزلی آ گئی ہوگی، گراوٹ ہوگی، اخلاق گر چکا ہوگا، وہاں اخلاق کریمانہ مصطفیٰ کے رنگ چڑھا رہے ہوں گے، جہاں ادب متزلزل ہوگا وہاں اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام کی بارگاہ سے ادب کے موتی چن کر ان کے تاجوں میں منتقل کر رہے ہوں گے۔ منور کر کے مزین کر کے پھر آقا صاحب والسلام کے اسی محل نبوت کی دیواروں کو چمکا تو رہے۔ جہاں روحانیت کمزور ہوگی وہ روحانیت کی دوا کھلا رہے ہوں گے، جہاں عرفان کمزور ہوگا وہاں معرفت کے سمندر بہا رہے ہوں گے، جہاں لوگوں میں تنزلی آ گئی ہوگی، گراوٹ ہوگی، اخلاق گر چکا ہوگا، وہاں اخلاق کریمانہ مصطفیٰ کے رنگ چڑھا رہے ہوں گے، جہاں ادب متزلزل ہوگا وہاں اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام کی بارگاہ سے ادب کے موتی چن کر ان کے تاجوں میں منتقل کر رہے ہوں گے۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتاتے چلے چودھری پرویز اقبال لوسر کی قیادت میں اسپین کے شہر بارسلونا میں استحکام میں پاکستان زندہ باد ریلی نکالی گئی۔ پاکستانیوں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ رضوان کاظمی کی رپورٹ کے مطابق اسپین EU پاک فرینڈشپ فیڈریشن اسپین کے زیر اہتمام بارسلونا کی معروف شاہراہ رامبلا پرم پر چیئرمین EU پاک فرینڈشپ فیڈریشن یورپ چودھری پرویز اقبال لوسر کی قیادت میں پاکستان زندہ باد ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں پاکستانیوں بڑوں اور چھوٹوں کی شرکت۔ ریلی میں پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے بلند کیے گئے۔ پاکستانی جھنڈوں کے ساتھ ساتھ جنرل عاصم منیر، جنرل ندیم انجم کی تصاویر والے کتبے اٹھائے ہوئے تھے۔ ریلی کا آغاز تلاوت قرآن مجید اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا، جس کی سعادت پروفیسر طاہر عظیم نے حاصل کی۔ چودھری پرویز اقبال لوسر نے ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کی سالمیت پاک فوج کی سالمیت سے مشروط ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ پاکستان زندہ باد ہے، پاکستان زندہ باد تھا، ہے اور تا قیامت رہے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، جب تک سورج چاند رہے گا پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے لیے دعا کرنا ہے، پاکستان کی سلامتی کی دعا کرنا، فوج پاکستان کا مضبوط ہونا، یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ عالم اسلام کی ہیں، اور یہ فوج جو ہے یہ یا رسول اللہ کی فوج ہے، یہ پاکستان کی فوج یا رسول اللہ کی فوج ہے، یہ یا رسول اللہ کا ملک ہے، وہ ملک جس کے ساتھ یا رسول اللہ
लगता हो उसको कोई खत्म कर सकता है? नहीं। हम ये यहाँ फिर ये एक बार मैसेज देते हैं उन लोगों को जो कि एमहू की जन्नत में रहते हैं, जो 5th जनरेशन वार का हिस्सा बने हुए हैं, अपनी फेसबुक, ट्विटर या इंस्टा पे पाकिस्तान फौज के खिलाफ जो है प्रोपेगेंडा का हिस्सा बनते हैं। गजाला अंसारी लेडीज गोल्फ चैंपियनशिप के दूसरे दिन का आगाज तारीखी तकरीब के तमाम शुरका की तरफ से जज्बा हुब्बुल वतनी के जज्बे के साथ कौमी तराने के साथ हुआ। इसके बाद रिवायती इफ्तिताही शॉट गजाला अंसारी की करीबी दोस्त निघत अकरम ने मारकर चैंपियनशिप का आगाज किया। जानते हैं असर काज़मी की इस रिपोर्ट में। गजाला अंसारी लेडीज़ गोल्फ चैंपियनशिप के दूसरे दिन का आगाज़ तारीखी तकरीब के तमाम शुरका की तरफ से जज्बा हुब्बुल वतनी के जज्बे के साथ कौमी तराने के साथ हुआ। इसके बाद रवायती शॉट इफ्तिताही शॉट गजाला अंसारी की करीबी दोस्त निघत अकरम ने मारा। डॉक्टर आसमा शामी के इस आइडिया को मुनज़्ज़ा शाहीन ने शानदार तरीके से अमली जामा पहनाया, जिसने सब पर जादू कर दिया। ख़ासतौर पर लंदन से आने वाली 74 साला गजाला की शॉट 200 गज से ज़्यादा थी। कैटेगरी ए में कुल 81 का खेल खेलने वाली पारका एजाज ने आज 76 ग्रास खेल कर अपनी क्लास दिखाई। इसके 2 दिन के 157 के मुश्तरका स्कोर ने इसे कैटेगरी ए में लीडर बोर्ड में सबसे ऊपर रखा। सीना उसामा 2 स्ट्रोक के फ़र्क के साथ 159 के स्कोर के साथ 79 और 80 स्कोर किया। कैटेगरी बी 24 से 13 से 24 एच में मोमना तारड़ 87 के मजमूई स्कोर के साथ मजमूई और नेट दोनों हिस्सों में पहले दिन की लीडर बनकर उभरी। इनके बाद शबाना वहीद और तहमीना राशिद ने मजमूई कैटेगरी में दूसरी और तीसरी पोजीशन हासिल की। ताहम नेट सेक्शन में इनके साथ शहजादी गुलफाम और हादिया उसामा भी शामिल हैं, जिन्होंने भी 74 हर एक का नेट स्कोर बनाया। कैटेगरी 25 से 36 एच में अलीशा राशिद 94 के मजमूई स्कोर के साथ पहले नंबर पर रही और अपने हैंडीकैप के तहत 6 खेल रही थी। इसने हाल ही में एमएचएस कैटेगरी में शमूलियत इख्तियार की है। 66 इसका अब तक का बेहतरीन स्कोर रहा। इत्तफाक से मीना जैनब ने 105 का मजमूई और 76 नेट स्कोर किया। तस्लीम हसनैन ने 106 और 73 रन्स बनाए। इस दोनों ज़ुमरों में कुल फाइनल राउंड में कुछ इंतहाई मुसाबकत गोल्फ देखने का इम्कान है। जूनियर कैटेगरी में 18 होल्स अंडर 14 साल कैटेगरी में महानूर सैयद ने बेहतरीन मजमूई स्कोर खेला। नतालिया नदीम दूसरे और नबिया नफीस तीसरे नंबर पर रहीं। दूसरे सेक्शन में 9 होल्स खेलने वाली लड़कियों में मारिया वकार ने ग्रास कैटेगरी जीती। फरिया अमीन दूसरे और नूर बानो चौधरी तीसरे नंबर पर रहीं। डॉक्टर शामी ने कहा, ये जूनियर कैटेगरी है जहां गोल्फ का मुस्तकबिल है, इसलिए एक खसूसी कोशिश भी की जा सकती है कि हर मिक्स्ड एमेचर्स चैंपियनशिप में पाकिस्तान गोल्फ फेडरेशन की जूनियर गर्ल्स कैटेगरी को शामिल किया जाए। कैमरामैन मोहम्मद नज़ीर के साथ अजहर काज़मी और न्यूज़ टीवी लंदन। आगे बढ़ेंगे। हड़प्पा से हमारे नुमाइंदे इमरान खोखर की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल के नवाही गांव 138 नोएल आबादी शफी वाली के साथ घरों को बिजली सप्लाई करने वाली तारें किसी बड़े हादसे का सबब बन सकती हैं। 138 नोएल आबादी शफी वाली के साथ फैज अहमद खोखर, सादक खोखर, महमूद खोखर, मकसूद खोखर और डॉक्टर रियाज खोखर मरहूम के घर को बिजली तकरीबन 500 मीटर दूर बिजली के खंभों से सप्लाई दी जा रही है, जिस वजह से बिजली का लोड कम रहता है और बिल भी ज्यादा आता है। गुजरने वालों के लिए बिजली की तारें मुश्किलात का बायस बन रही हैं, जिस पर अहले इलाका के आला हुकाम से अपील है कि हुकूमत की तरफ से 2 अदद बिजली के खंभे फराहम किए जाएं ताकि इन घरों में बिजली का लोड भी मुकम्मल हो और बिजली की तारें किसी बड़े हादसे का सबब ना बने। बिजली के खंभों की फराहमी की सूरत में बिजली के बिलों में भी खातिरखा कमी आएगी। लाड़काना से ब्यूरो चीफ असदुल्ला शेख की रिपोर्ट के मुताबिक लाड़काना के थाना वलीद के हदूद में 2 महीने पहले 5 साला बिस्मा बिनते फारूक जागीरानी को नामालूम अफराद ने अगवा किया, जिसकी बाजियाबी के लिए वुरसा ने लाड़काना के मेन SSP चौक पर धरना दिया। इस मौका पर इनके वुरसा का कहना था कि तकरीबन थियण वारा ने असांजी नंढड़ी अगवा थी वई आहे। मीरो खान चौक खां उनखे अगवा कयो आहे महेशरन जी माई CC कैमरा में भी क्लियर थी वई आहे। उन खां पोइ हाणे पुलिस असांखे SP साहब घुरायो त मां JRD तयारु कई आहे, तव्हांखे 2 ॾींहंनि में छोकिरी वठी ॾींदुमि। 2 ॾींहंनि खां पोइ 2 महीना थियण वारा आहिनि। हिननि जवाबदार बि पैसा वठी फिटी कया न। हाणे हिननि वटि जवाबदार आहे न का शइ आहे। असां हिननि ॾे वञूं था त तव्हांजो कमु थींदो, SHO ॾे वञूं था बि थींदो, कमु असांजो थिए नथो। असांखे पंहिंजी न्याणी मिले, असांजो मुतालबो इहो ई आहे ऐं जवाबदार गिरफ़्तार थियनि। तव्हांखे कीअं ख़बर पई त महेशरन खई आहे? बाबा अॻ में उन पाड़े में असांखे ख़बर पई
जीअं छोकिरी उतो घर मां निकिती उते पाड़े जे ॿारनि ॾिठो त हिन खे माण्हू महेसरनि जे घर वठी विया, महेसर ऐं माई। पोइ हे पुलिस पत न पई करे। असां हिननि ॾे वियासीं राति जो ई दफ़ा, हिननि महेसरनि वटि असांजी छोकिरी आहे, हे पत न पिया कनि। आख़िरकार हिननि इंक्वायरी कई उन महले में, उन्हनि ॿारनि ॿुधायो न त महेसरनि जी माई ऐं हिननि छोकिरी असां वरिती आहे। माई क्लियर थी वई, ॿी माई खे ॿार थी ॾे, उन सां छोकिरो बि साण आहे, वरी ॿई गॾियूं थियूं वञनि, उहा माई पुलिस फिटी कई आहे। CCTV जो फुटेज तव्हां वटि असां वटि बि आहिनि, पुलिस वटि बि आहिनि। हाँ ठीक है, मेहरबानी। हम ये कहेंगे तो आप देख रहे हैं तो लारकाना से 2 महीने पहले एक बच्चा, एक बच्ची, 3 बच्चे अगवा हो गए और अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है। पुलिस हाथ पे हाथ रखी हुई है और कोई भी उसके लिए, आज देखें आप जागीरानी बिरादरी के जो बिस्मा 4 साल की बच्ची है वो 2 महीना से गुम है और कोई भी पुलिस कुछ नहीं करती है क्योंकि पुलिस बेबस है। ये कानून जो है ना वो पुलिस के हाथ में नहीं है, सियासतदानों के हाथ में, वडेरों जागीरदारों के हाथ में। वही उनको थानों पर रखवाते हैं, वही अफसर तब्दील करवाते हैं। हम आला इदारों से और बिलखुसूस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से गुजारिश करते हैं तो आप एक्शन लें, आप लारकाना को संभालें। आए लारकाना के अंदर आप देखें तो लारकाना एक गुरु के हवाले कर दिया गया है। ये चुरी फुरे धाड़े ये सब कुछ हो रहे हैं, लेकिन अफसोस अभी तक उनका कुछ पता नहीं चला है। ना 2 महीनों के अंदर 2 महीने अगवा के बड़ी बात है, 2 महीने एक बहुत बड़ी चीज़ है। अगर पुलिस चाहे तो ये 1 घंटे के अंदर सारे बच्चे जो बाजियाब होकर अपने घर पहुँच सकते हैं। ये जो पुलिस के लिए कह रहे हैं, जब हमारी उनसे बात हुई है तो वो कह रहे हैं कि हमने पुलिस को फुटेज भी दिए हुए हैं, फिर भी क्यों पुलिस क्यों नहीं कर रही? वही तो आपने कहा ना, जैसे कहा तो पुलिस को हर पता होता है, कहावत है तो पुलिस को सब कुछ पता होता है, लेकिन अफसोस ये है तो इसके बावजूद भी हमने कहा तो ये पुलिस अपने हाथ में नहीं, उनका कानून जो है ना वो कानून है, सिर्फ उनके हाथ में नहीं है क्योंकि इनको चलाने वाले कोई और है। अगर वो चाहें तो इनको एक फ़ोन करें, एक तीनों बच्चे अभी इधर आ जाएंगे। शुक्रिया। ये थे यहाँ के लारकाना के समाजी वर्कर। महंगाई और जेल भरो तहरीक के हवाले से रैली, हाजी अब्दुल्ला की क़यादत में हज़ारों अफराद की तारीख साज शिरकत। हाजी अब्दुल्ला खां उम्मीदवार PP 112 MPA की क़यादत में महंगाई, गिरती हुई मईशत, लाकानूनियत के खिलाफ रैली निकाली गई। फैसलाबाद से हज़ारों की तादाद में मर्द व ख़वातीन शरीक हुए। अब्दुल्ला खान का कहना था कि आज अवाम ने कसीर तादाद में शिरकत करके साबित किया कि नौजवान खौफ और डर का बुत तोड़ चुके और अपने मुल्क के लिए इमरान खान के साथ शाना बशाना खड़े हैं। रैली का आगाज PP 112 अब्दुल्ला खान के पब्लिक सेक्रेटरीट से हुआ, जो हल्का PP 112 के मुख्तलिफ शाहराहों से होती हुई जनामाला रोड पर इख्तिताम पजीर हुई। रैली के शुरका ने हाथों में प्ले कार्ड्स और तहरीक इंसाफ के झंडे उठा रखे थे। रैली का मुख्तलिफ मकामात पर फूलों की पत्तियों से इस्तकबाल किया गया। आखिर पर खाने से तवाज़े की गई। हाजी अब्दुल्ला खान ने तमाम शुरका रैली का शुक्रिया अदा किया। मेरे कप्तान सब तैयार है, चले पड़ जाएंगी और फैसलाबाद। फारूकाबाद से आपको बताते चले, जराइम पेशा अफराद गिरफ्तार। थाना सिटी पुलिस की कार्रवाइयां। SHO थाना सिटी फारूकाबाद ने 2 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया। नाजायज असलहा और मंशियात बरामद। बदनाम ज़माना मंशियात फरोश जावेद उर्फ पप्पू से 1700 ग्राम मंशियात बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया। दूसरी कार्रवाई में मोहम्मद बिन कासिम से नाजायज असलहा और गोलियां बरामद करके पाबंदी से हासिल कर दिया। DHQ टीचिंग अस्पताल साहिवाल में पार्किंग स्टैंड ठेकेदारों का गरीब पर जुल्म। मोटरसाइकिल पर्ची फीस 10 रुपए की बजाय 20 रुपए वसूल की जा रही है। मुतल्लिका इंतजामिया खामोश तमाशाई का किरदार अदा करने लगी। सिविल अस्पताल साहिवाल में पार्किंग स्टैंड माफिया का राज। मजबूरी से आने वाले लवाहिकीन जब मरीज की इयादत करने आते हैं तो मोटरसाइकिल पार्किंग स्टैंड में पार्क करते हैं। वापसी पर पार्किंग स्टैंड वाले जबरदस्ती 20 रुपए वसूल करते हैं। कई शहरियों से पार्किंग वाले ओवर चार्जिंग पर काफी बहस करते हैं। हर 10 मिनट के बाद कोई ना कोई चीज बाहर से लेने जाना पड़ता है। पार्किंग स्टैंड वाले फी पर्ची के हिसाब से 20 रुपया वसूल करते हैं और रात 12 बजे के बाद डबल यानी 40 रुपया वसूल करते हैं। अगर ओवर चार्जिंग पर पूछा जाए तो संगीन नताइज की धमकियां दी जाती हैं और साथ मरीज को डिस्चार्ज करवाने की धमकियां देते हैं। शेखपुरा से खबर है, ईदी वेलफेयर फाउंडेशन फैसल ईदी की क़यादत में तुर्किया में ज़लज़ला मुतासरीन में मदद कर रहे हैं। फैसल ईदी ने पाकिस्तानी अवाम से ज़लज़ला मुतासरीन की भरपूर मदद करने की अपील कर दी। तफसीलात देखते हैं शफीक जट की इस रिपोर्ट में। फारूकाबाद तुर्किया में ज़लज़ला की तबाहकारी से लाखों अफराद मुतासर हुए हैं। मुश्किल की इस घड़ी में ईदी वेलफेयर फाउंडेशन पाकिस्तान के रज़ाकार ज़लज़ला मुतासरीन की भरपूर मदद करने में मसरूफ़ अमल हैं। फैसल ईदी की क़यादत में रज़ाकार ज़लज़ला से मुतासरा ख़ानदानों में टेंट, गर्म कपड़े, कंबल और राशन बैग तकसीम कर रही हैं। ईदी रज़ाकार मुकामी फ़लाही अदारे के तावन से फ़रिश्ते मुरतब करके ज़लज़ला मुतासरीन तक सामान की फ़राहमी मुमकिन बना रही हैं। फैसल ईदी का अपने वीडियो पैगाम में कहना है कि
السلام علیکم. آج ہم کہرمان مرش کے علاقے میں موجود ہیں اور یہاں پہ ہم تقریباً 5000 کے قریب راشن لے کر آئے ہیں اور ہماری خواہش ہے کہ ہم اس کو 50,000 کے قریب لے کے جائیں. اور پاکستانی عوام سے میں اپیل کرتا ہوں کہ ترکی اور شام کے زلزلہ متاثرین کی مدد کے لیے ہمارا ساتھ دیں تاکہ ہم ان کو گرم کپڑے، ٹینٹ اور کچا اور پکا ہوا راشن جو ہے وہ مہیا کر سکیں. فیصل عیدی نے پاکستانی عوام سے دردمندانہ اپیل کی ہے کہ اپنی زکوٰۃ و عطیات زیادہ سے زیادہ عیدی ویلفیئر فاؤنڈیشن کو جمع کروائیں تاکہ مصیبت زدہ ترکیہ اور شام کے لوگوں کی زیادہ سے زیادہ مدد کی جا سکے. محمد شفیق جٹ، آن نیوز، فاروق آباد. گوجرا سے آپ کو بتاتے چلے، عارف حسین وارسی کی رپورٹ کے مطابق گوجرا میں الائیڈ کالج برائے ہیلتھ اینڈ سائنسز کا افتتاح کر دیا گیا. افتتاح امیدوار برائے صوبائی اسمبلی PP 118 چودھری عقبہ علی وڑائچ نے کیا. گوجرا میں الائیڈ کالج برائے ہیلتھ اینڈ سائنسز کی افتتاحی تقریب کا انعقاد رحمان مغل اور کامران مغل کی سربراہی میں کیا گیا. تقریب کے مہمان خصوصی MPA کے امیدوار چودھری عقبہ علی وڑائچ اور صدر انجمن تاجران منصور احمد بھنگو تھے. پھولوں کی پتیاں نچاور کر کے مہمانوں کا پرتپاک استقبال کیا گیا. چودھری عقبہ علی وڑائچ نے فیتا کاٹ کر میڈیکل کالج کا افتتاح کیا. تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا. تلاوت کلام پاک کے فرائض قاری خادم حسین زکی نے سر انجام دیے. نعت خوانی کے فرائض رانا M جیلانی نے سر انجام دیے، جبکہ کمپیئرنگ کے فرائض بلال نے سر انجام دیے. سربراہ ادارہ رحمان مغل نے آنے والے مہمانوں کو ادارہ کے متعلق بریف کیا. اپنے خطاب میں مہمان خصوصی نے ادارہ کے قیام پر مبارکباد دی اور ہر طرح کے ادارہ کے ساتھ تعاون کی یقین دہانی کروائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر آپ یہ بتائیں کہ آپ نے یہ ادارہ گوجرا میں بنانے کے لیے ایز اے اسپیشل کیوں سوچا؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وعلیکم السلام. دیکھیں، یہ اس لیے یہ ادارہ یہاں پہ بنانے کا سوچا ہے کہ ہمارے ہاں ٹیلنٹ بہت ہے، لوگ بہت کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہاں پہ ایسے انسٹیٹیوشنز ڈیولپ نہیں کیے گئے. اس چیز کی کمی محسوس کرتے ہوئے ہم نے یہ محسوس کیا کہ یہ ادارہ یہاں پہ ہونا چاہیے تاکہ وہ اسٹوڈنٹس جو، کیونکہ گوجرا اس طرح سے ایک طرح کا ہب ہے یہاں پہ اور اس کے سراؤنڈنگ میں اباؤٹ 140 ولیجز ہیں. ٹھیک ہے، تو سراؤنڈنگ سے بچے ایک سٹی سے دوسرے، فیصل آباد، لاہور، اسلام آباد جو ہیں وہ جا رہے ہیں. اگر ہم وہی پلان، وہی سسٹم اگر ہم یہاں اپنے شہر پہ دیتے ہیں، ان کو ڈور سٹیپ پہ یہ چیز پرووائڈ کرتے ہیں، تو میرا خیال ہمارا جو شہر ہے اس میں اور بھی زیادہ ترقی کرے گا. اس وجہ سے ہم نے یہ پلان کیا دوستوں نے مل کے، رحمان صاحب نے اور میں نے، کہ ہم یہ انسٹیٹیوشن یہاں پہ اپنے لوگوں کو ان کی سہولیت کے لیے یہاں پہ ہم یہ ادارہ جو ہے وہ پلان کرتے ہیں، یہاں پہ اس کو سٹارٹ کرتے ہیں تاکہ یہ ایک ایسی چیز ہے، کیونکہ دیکھیں پریکٹیکل کا دور ہے اور یہ ڈپلوماز ہیں بھی اسی وجہ سے کہ پریکٹیکل ہیں. ان کو کرنے سے آفٹر میٹرک اگر آپ ایک بچہ جو ہے وہ 2 سال کے بعد اپنے گھر والوں کو کما کے دے سکتا ہے، اپنی رسپانسبلٹیز کو سمجھ سکتا ہے، تو وائی ناٹ ہم اس کا سٹیپ کیوں نہیں لیتے. کیونکہ BS ہو رہا ہے، MSc ہو رہی ہے، وہ 5 سال 6 سال لگ جاتے ہیں بچے کو کرتے ہوئے، اور سیکھنی یہی چیزیں ہیں. اور سم ٹائم تو یہ چیزیں ان لوگوں تک بھی نہیں پہنچتی جنہوں نے تھیوری کو پڑھا ہے، پریکٹیکل کو نہیں پڑھا. میجر ہمارا جو ایفیکٹ ہے وہ اس چیز پہ آتا ہے کہ ہاں ہم پریکٹیکل ایک لائف کو سٹارٹ کر رہے ہیں تاکہ جو ہے وہ ایک بچہ جو ہے وہ اپنے گروئنگ ایریا میں اور بھی زیادہ گرو کر جائے. اور اس کا دوسرا یہ ہے کہ دیکھیں، جو چونکہ آج کل کا جو دور ہے وہ IT کا دور ہے، انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے، اور ہم نے ان چیزوں کو تھوڑا سا اور وائڈ کیا ہے. ٹھیک ہے، تاکہ جو بچے ہیں ہمارے ریگولر کلاسز بھی پڑھیں اور آن لائن جو سسٹم ہے ہمارا وہ بھی اس کے اندر جو ہے وہ رکھا ہوا ہے تاکہ وہ بچے جو دور دراز ایریا سے آ سکتے ہیں وہ آئیں، ریگولر کلاسز بھی لیں. اگر وہ نہیں آ سکتے تو لیٹ اس کہ ہمارا سافٹ ویئر اپڈیٹڈ ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے، ہماری آن لائن کلاسز بھی ہوں گی انشاءاللہ، اس پہ اپنے آپ کو جو ہے وہ رجسٹر کروائیں. آگے بڑھیں گے. بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق حکمران جماعت پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ اتحاد کے رہنماؤں نے پیر کو صدر ڈاکٹر عارف علوی کو پنجاب اور خیبر پختونخوا کی صوبائی اسمبلیوں کے لیے یک طرفہ طور پر انتخابات کی تاریخ کا اعلان کرنے پر سخت تنقید کی. اس سے پہلے دن میں صدر علوی نے، جن کا تعلق حزب اختلاف کی جماعت پاکستان تحریک انصاف سے ہے، نے 9 اپریل اتوار کو صوبائی اسمبلی کے انتخابات کی تاریخ کا اعلان کرتے ہوئے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے کہا، انتخابات کے سیکشن 57(2) کے مطابق انتخابی شیڈیول ایکٹ 2017، لیکن حکمران اتحاد کے رہنماؤں نے علوی کو تنقید کا نشانہ بنایا، جسے انہوں نے پاکستان کے صدر کی حیثیت سے ان کے حکام کی خلاف ورزی کہا. یہ بھی پڑھیں صدر علوی کا 9 اپریل کو پنجاب KP کے انتخابات کا اعلان. آگے بڑھیں گے. ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق سٹی پولیس آفیسر سید خالد محمود ہمدانی اور ڈپٹی کمشنر راولپنڈی کا PSL میچز کے حوالے
حوالے سے اقبال پارک کا دورہ. SSP آپریشنز کیپٹن ریٹائرڈ محمد عامر خان نیازی اور دیگر افسران بھی ہمراہ موجود تھے. CPO نے سیکیورٹی اور ٹریفک انتظامات کا جائزہ لیا اور متعلقہ افسران کو ہدایات دی. ایک ہیرو کی بیٹی سے مدد کے لیے پکارے. بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق 19 فروری 2023 کو شائع ہونے والے اخبار سے ایک دن پہلے اپڈیٹ کیا گیا. 2013 میں میرے والد مرحوم ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے ڈاکٹر AQ قائم کیا. خان ہسپتال ٹرسٹ لاہور کے غریبوں اور ضرورت مندوں کو مفت صحت کی سہولیات فراہم کرے گا. 2021 میں اپنی وفات سے پہلے مذکورہ ٹرسٹ کے تحیات چیئرمین کی حیثیت سے انہوں نے مجھے اپنا جانشین نامزد کیا. بدقسمتی سے موقع دیکھتے ہوئے کچھ بے ضمیر افراد کا جن کا ٹرسٹ سے کوئی تعلق نہیں خود کو ہسپتال کے ٹرسٹی اور ایڈمنسٹریٹر کے طور پر ترقی دے رہے ہیں. بعض اہلکاروں کی مدد سے انہوں نے ایک مکمل طور پر جعلی ٹرسٹ ڈیڈ تیار کر رکھی ہے. اسے عوام کو احتیاط دینے کا دھوکہ دینے کے لیے استعمال کر رہے ہیں. اب میرے والد کی وفات کو 16 ماہ بیت چکے. میں اب اس غیر قانونی سرگرمی کو روکنے کے لیے لڑ رہا ہوں. آگے بڑھیں گے. بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق میڈیا کو انٹرویو میں پاکستان کے دیوالیہ ہونے سے متعلق سوال کے جواب میں کہا کہ پاکستان کی معیشت مشکلات کا شکار ہے تاہم ملک دیوالیہ نہیں ہو رہا. IMF سے مذاکرات جاری ہیں. پاکستان معاشی مشکلات کا شکار تاہم دیوالیہ نہیں ہو رہا. انہوں نے کہا کہ کورونا وبا، یوکرین میں جنگ اور عالمی معیشت کے اثرات پاکستان کی معیشت پر بھی ہوئے ہیں. سیلاب نے پاکستانی معیشت کے لیے مشکل صورتحال پیدا کی ہے. بلاول بھٹو کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان کو دہشت گردی کی نئی لہر کا سامنا ہے جس کا اثر معیشت پر ہوتا ہے. عالمی قرضے مختصر اور طویل مدت کا معاملہ ہوتا ہے. پاکستان موجودہ بحران سے جلد نکل آئے گا. منشن آباد سے آپ کو بتاتے چلے عبد الرحمان گڈو شیخ کی رپورٹ کے مطابق منشن آباد میں مہنگائی کا نہ رکنے والا سلسلہ جاری. اشیاء خوردونوش سے لے کر روزمرہ کے استعمال کے تمام اشیاء کی قیمتیں آسمان سے باتیں کر رہی ہیں. LPG گیس کی قیمتوں میں آئے روز اضافہ ہو رہا ہے. LPG گیس 320 روپے فی کلو ہو چکی. گھریلو سلنڈر 800 روپے اضافے کے ساتھ 3600 روپے جبکہ کمرشل سلنڈر 13000 روپے میں فروخت ہو رہا. LPG گیس کے ساتھ ساتھ چولہے اور دیگر سامان کی بھی بڑھتی ہوئی قیمتوں کے سبب کاروبار ٹھپ ہو چکے. شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت کو عوام کی کوئی پرواہ نہیں. حکومت مہنگائی کو فوری کنٹرول کرے. منشن آباد سے آپ کو بتاتے چلے گڈو شیخ کی رپورٹ کے مطابق منشن آباد میں غربت میں گھری عوام کی مشکلات میں روز بروز اضافہ. اشیاء خوردونوش کی قیمتوں کو پر لگ گئے. مزدور اور دہاڑی دار طبقہ پریشانی میں مبتلا. 1 کلو چائے کی پتی 750 روپے اضافہ کے ساتھ 1750 روپے کی ہو گئی. باسمتی چاول کی قیمت میں 160 روپے کلو اضافہ کے ساتھ 400 فی کلو. دال چنا 160 روپے سے 240 روپے فی کلو. چنا سفید چنا 200 روپے سے 360. کالی مرچ، سرخ مرچ، زیرہ اور مسالہ جات کی قیمتیں بھی 2 گنا ہو گئی. منشن آباد کے شہریوں کا کہنا ہے کہ حکومت اپنے اخراجات کم کرنے کی بجائے غریب عوام پر بوجھ ڈال رہی ہے. 700 روپے دہاڑی کمانے والا مزدور گھر کا راشن لے یا پھر دیگر ضروریات پوری کرے. حکومت نے عوام کا جینا محال کر دیا ہے. مقامی شہریوں نے اشیاء خوردونوش کی قیمتوں کو کنٹرول کرنے کا مطالبہ کیا. رحیم یار خان سے سردار جام رب نواز کی رپورٹ کے مطابق رحیم یار خان میں مہنگائی کی چکی میں پسی عوام سڑکوں پر نکل آئی. انجمن تاجران کی کال پر سٹی پل سے دعا چوک تک احتجاجی ریلی نکالی گئی. ریلی کے شرکا نے گلے میں روٹیاں ڈال کر اور ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا کر حکومت کی ظالمانہ پالیسیوں کے خلاف شدید نعرے بازی کی. رحیم یار خان مہنگائی کی چکی میں پسی عوام سڑکوں پر آ گئی. سٹی انجمن تاجران کی کال پر سینکڑوں تاجر سڑک پر اور انہوں نے احتجاجی ریلی نکالی. شرکا نے اپنے گلے میں روٹیاں ڈال کر ہاتھوں میں پلے کارڈ اٹھا کر حکومت کے ظالمانہ اقدامات اور بیجا ٹیکس کے خلاف انوکھا احتجاج کیا. شدید نعرے بازی کی. تاجروں نے حکومت وقت سے فی الفور مہنگائی کا جن بوتل میں بند کرنے کی اپیل کی. اگر فی الفور مہنگائی پر کنٹرول نہ کیا گیا تو احتجاج کا دائرہ کار وسیع ہوگا. آج یہ جو ہم نے ہڑتال کی کال دی تھی، حکومت نے جو ابھی ظالمانہ ٹیکس لگائے ہیں 570 ارب کے، ہم حکومت وقت سے اپیل کرتے ہیں کہ ان کو واپس لیا جائے اور جو سیل ٹیکس 17% سے 18% کے اس کو بھی واپس لیا جائے. فی الحال وقت ہم نے یہ ابھی پرامن احتجاج کی کال دی تھی. اگر حکومت نے یہ تمام ٹیکس واپس نہیں لیے تو ہم پورا ملک ہڑتال پورا شٹر ڈاؤن کریں گے اور پورا ملک پہ جام ہڑتال کریں گے. منشن آباد سے آپ کو بتاتے چلے عبد الرحمان گڈو شیخ کی رپورٹ کے مطابق منشن آباد سے چند گز کے فاصلے پر واقع مارکیٹ میں قائم الیکٹرک سٹور پر 2 نامعلوم نوسرباز ماسک لگا کر الیکٹرک کا سامان خریدنے کی غرض سے دکان میں داخل ہوئے اور تاجر عابد مٹھو سے کچھ سامان خریدا. 5000 روپے کا نوٹ دیا اور دکاندار اپنی جیب سے پرس نکال کر جب سامان خریدنے والے نوسرباز کو بقایا دینے لگا تو نوسرباز نے کہا کہ کچھ اور چیزیں خریدنے کا کہا. جب دکاندار دوبارہ چیزیں اٹھانے لگا تو نوسرباز شخص دکاندار کا پرس اٹھا کر باہر موٹر سائیکل پر کھڑے اپنے ساتھی کے ساتھ فرار ہو گیا. تاجر کے پرس میں 3,80,000 سے زائد رقم تھی. پولیس نے موقع پر پہنچ کر تفتیش کا آغاز کر دیا. پولیس کا کہنا ہے CCTV فوٹیج کی مدد سے جلد نوسرباز کو گرفتار کر لیا جائے گا. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز.